ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। वॉइस ऑफ साउथ एशिया के लंदन स्टूडियो से टेबल टॉक विद वकीम अहमद में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन कराम, आज के प्रोग्राम में बरतानिया में मुलाजमीन की हड़तालों, हुकूमत से वाबस्ता तवक्कुआत और ऋषि सुनाक की हुकूमत के इक़दामात और इस वक्त में इकोनॉमी की सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं मुमताज़ सहाफ़ी व तजिया निगार शिराज खान और एजाज फजल साहब। आप दोनों की तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। शिराज खान साहब, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि बरतानिया से इस वक्त जो खबरें आ रही हैं उसमें सरे फहरिस्त वहाँ से हड़तालों की इत्तलात हैं। कभी पता लगता है कि एक महकमे के मुलाजमीन हड़ताल पर चले गए, फिर पता लगता है कि दूसरे महकमे ने भी हड़ताल पर जाने का ऐलान कर दिया। ये फरमाइए कि जो शहरियों की ज़िंदगी है वो किस हद तक इससे मुतासिर हो रही है और क्या तासुर क्रिएट हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया वकीम साहब टू हैविंग मी इन योर शो। सबसे पहली बात यह है कि बरतानिया में इस वक्त जिस तरह की हड़तालें हो रही हैं और हर महकमा जिस तरह हड़ताल कर रहा है, उससे यही लगता है जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्री में हम रह रहे हैं। क्रिसमस जो है वो बहुत तेजी से अप्रोच हो रही है, यानी सैटरडे को संडे को क्रिसमस शुरू हो जाएगी और क्रिसमस का एक ऐसा मौका होता है जिसमें लोग अपने लेटर्स और क्रिसमस कार्ड्स और बहुत सारी चीजें जो है वो समेटते हैं, तो फिर ताइफ एक दूसरे को भेजते हैं। तो उस हवाले से क्रिसमस के मौके पर ट्रेनों में रश बढ़ जाता है। आपको पता है हमारे पाकिस्तान में जब ईद होती है तो जो लोग आर्मी में हैं, मिल मजदूर हैं, बाहर हैं, वो सारे कोशिश करते हैं कि अपनी फैमिली के साथ क्रिसमस गुजारें। तो ये एक ऐसा मौका होता है, रश का वक्त होता है कि सब जो अदारे हैं वो मसरूफ हो जाते हैं, ट्रांसपोर्ट बहुत बिजी होता है, ट्रेनें बिजी हो जाती हैं। ये सारा एक ऐसा मौका है कि ये जितने भी ट्रेड यूनियंस हैं, जितने भी अदारे हैं या यूनियन बनी हुई है जो तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है वर्कर्स को, और उनकी बकायदा एक ट्रेड यूनियन होती है और सबने उसको साइन किया हुआ है। जॉब करते वक्त जब आप जॉब पर जाते हैं तो साइन करते हैं, ट्रेड यूनियन का हिस्सा बनते हैं। तो लगता यही है कि सारे महकमे, सबसे बड़ा महकमा जो है जिससे हम मुतासर अभी हो रहे हैं वो ट्रांसपोर्टेशन का है। यानी कि आप देखें कि जो ट्रेन है उन्होंने कई महीनों से जो है वो पार्टली वो एक दिन के लिए अलामती हड़ताल करते थे, लेकिन अब फुल स्केल पर वो हड़ताल कर रहे हैं। कभी रात की हड़ताल होती है, कभी आधे दिन की होती है, कभी 4 दिनों की होती है। इसके अलावा ये बेसिकली जो गवर्नमेंट ने कटौतियां लगाई हैं इन लोगों के साथ जो जॉब देते हुए प्रॉमिस किया था, उसके हवाले से है। खास करके एनएचएस का जो स्टाफ है, एम्बुलेंस है, नर्सिस है, वो हड़ताल कर रहे हैं। तो इससे बहुत जिंदगी मुतासर हो रही है। एक तो लोगों को ट्रैवलिंग में बहुत ज्यादा दुश्वारी हो रही है। दूसरी बात यह है कि जो प्रॉमिस इनके साथ किया गया था, ट्रेड यूनियन ने जिस तरह डिसाइड किया हुआ है कि इतनी वेजेस होनी चाहिए, कुछ तो लोग पैसे ज्यादा मांग रहे हैं कि हमारी तनख्वाहें बढ़ाई जाए। कोरोना था, 3 साल तक कोई चीज मूव नहीं हो रही थी और खास करके गवर्नमेंट के खजाने में पैसे उस तरह के नहीं है कि लोगों को दे सके, तो वो कटौतियां लगा रही हैं। और वैसे भी यहाँ यूके में जब भी कंजर्वेटिव पार्टी आती है, टोरी पार्टी आती है, तो दिस पार्टी इज नॉन टू बी कि वो कट्स लगाती है टैक्सों में, वेजेस में, पैसे जो है वो जो है कम करने की कोशिश करती है। क्योंकि ये ज्यादातर ये पार्टी जो ज्यादातर अमीरों के को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, इसी वजह से हमारे जो पाकिस्तानी ज्यादातर हैं वो लेबर पार्टी को ज्वाइन करते हैं, सपोर्ट करते हैं, रिगार्डलेस कि वो जीते या हारे। तो ये एक है। इस वक्त रॉयल मेल वाले भी जो हैं वो भी हड़ताल पर हैं। ये एनएचएस का स्टाफ जो है वो भी हड़ताल पर है। इस वक्त जो ट्रेन का स्टाफ है वो भी हड़ताल पर है, बसों वाले भी हड़ताल कर रहे हैं, जितनी भी महकमे हैं। और खास करके इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है, महंगाई बहुत ज्यादा है, इस वजह से बहुत ज्यादा हड़तालें यहाँ पर हो रही हैं। और ये नहीं लगता कि गवर्नमेंट जो है इन सबको सेटिस्फाई कर सके और इनकी डिमांड जो है पूरी कर सके क्रिसमस के दौरान। अब जब जनवरी आएगा तो फिर देखेंगे कि ये हड़तालें किस स्केल पर होती हैं और गवर्नमेंट क्या करती है। एजाज फजल साहब, आपका क्या तासुर है इन हड़तालों के बारे में? पहली बात मेरे लिए हैरानकुन है कि हेल्थ सर्विस का महकमा हड़ताल पे चला जाए, 70 साल में कभी ऐसा नहीं हुआ, अनप्रेसिडेंटेड चीज़ हो रही है। और दूसरा ये है कि
وہ جو رائل میل کی ہڑتال کی وجہ سے لوگ تحفے تحائف جو بھیجتے تھے ڈاک کے ذریعے، وہ ڈسٹرب ہو جائے گا سارا سسٹم. تو یہ تو اس طرح ہے کہ جیسے ہمارے یہاں عید کی تیاریاں کسی خاندان کی دھرم بھرم ہو جائیں، اسی قسم کی یہ جو انداز ہے ہمیں یہاں نظر آ رہا ہے. تو آپ کا کیا تاثر ہے اس کے بارے میں؟ مقیم صاحب بہت شکریہ. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ بڑی حیران کن برطانیہ میں اس وقت صورتحال ہے. اس کا آپ اگر تھوڑا سا ماضی کا، جس طرح شاہ صاحب نے کوشش کی ہے جو کنزرویٹو پارٹی کا جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو تھوڑا سا بیان کرنے کی، میں تھوڑا سا ماضی میں جانا چاہوں گا. جب مارگریٹ تھیچر کا دور تھا تو حالات بالکل اسی طرح کے تھے. جو انفلیشن تھی اس وقت 15% چلی گئی تھی، اور ایک وقت ایسا آیا تھا کہ جو لوگ ہیں انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے مورگیجز اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ لوگوں نے اپنے گھروں کی چابیاں جو ہیں وہ لوکل کاؤنسلز میں جا کے پھینک دی تھی کہ ہم مورگیج ادا نہیں کر سکتے، اور لہذا جو ہے گورنمنٹ یہ مکان ہمارے سنبھالے اور ہمیں رہنے کے لیے جگہ کا بندوبست کر کے دے. اس وقت بھی 10% سے زیادہ انفلیشن برطانیہ میں بڑھ چکی ہے، اور 100 سال میں پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ این ایچ ایس جو دنیا پوری میں اپنی کریڈیبلٹی کی وجہ سے، اپنے کام کی وجہ سے ساری دنیا میں این ایچ ایس ایک ریکگنائزڈ آرگنائزیشن ہے ہیلتھ کے حوالے سے. لیکن انفارچونیٹلی ہم این ایچ ایس کے ورکرز کو بھی سڑکوں کے اوپر دیکھ رہے ہیں. کرسمس کے موقع پہ، نیو ایئر کے موقع پہ لوگ، آپ کو پتا ہے برطانیہ میں این ایچ ایس کے اوپر پہلے سے بہت زیادہ دباؤ ہے، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ این ایچ ایس کے ورکرز جو ہیں وہ اسٹرائک کے اوپر ہیں، اس وجہ سے کہ ان کی انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے کاسٹ آف لیونگ جو ہے وہ اس میں جو بڑھوتری آئی ہے اس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. اور یہ آپ دیکھ لیں کہ مارگریٹ تھیچر کے دور میں بھی یہ جو ٹریڈ یونینز تھیں یا جو سرکاری ملازمین طبقہ تھا، ان کے اوپر کٹس لگے تھے. عام بندہ جو تھا اس کے اوپر کٹس لگائے گئے تھے، ٹیکس لگایا گیا تھا، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ سراپا احتجاج بنے تھے، اور بالآخر جو ہے وہ کنزرویٹو پارٹی کی حکومت کا خاتمہ ہوا. دور کا مارگریٹ تھیچر کا ایک طویل دور تھا، اس کا اقتدار کا پھر خاتمہ ہوا. اس وقت بھی صورتحال اسی طرح کی ہے. آپ دیکھ لیں کہ کنزرویٹو پارٹی نے یکے بعد دیگرے 3 پرائم منسٹر تبدیل کیے ہیں، اور اس کی وجہ آپ دیکھ لیں کہ بریگزٹ ہوا، بریگزٹ کے بعد کرونا کی وجہ سے جو حالات ملک کے اندر پیدا ہوئے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی یہاں پہ آئی، اس کی وجہ سے کوئی پالیسی میں تسلسل نہیں ہے. کرپشن خاص طور پہ آپ کو پتا ہے کہ برطانیہ میں بہت زیادہ کووڈ کے دوران، اور ایلیگیشن ہے ٹوری پارٹی کی حکومت کے اوپر، بورس جانسن کے اوپر ایلیگیشن لگائے گئے تھے. 3 وزیر اعظم جو ہے وہ اس مہنگائی کی وجہ سے، اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے، یو کے میں 3 پرائم منسٹر جو ہے وہ ٹوری پارٹی کو تبدیل کرنا پڑے یکے بعد دیگرے. اور اس وقت بھی جو ہے صورتحال یہ ہے کہ اس 2023 جون میں جو ہے نا برطانیہ میں ایک بڑا زیادہ آپ کو ایک فائنینشیل کرائسس دیکھنے کو ملے گا، جس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ متاثر ہوں گے. پلاننگ کوئی نہیں ہے ابھی تک اس کے اوپر، کوئی کسی قسم کا معاملہ یا کسی قسم کی جو پلاننگ ہوتی ہے نہ تو اپوزیشن کے سامنے شیئر کی گئی ہے، اور نہ ہی پارلیمنٹ کے اندر، نہ ہی لوگوں تک، عام لوگوں تک حکومت کی کوئی ایسی پالیسی ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ کس طرح سے سارے بحران کے اوپر قابو پایا جائے گا. ہر محکمہ ہمیں احتجاج کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. تنہاؤں کے حوالے سے لوگ، مسائل ہیں برطانیہ میں. آپ دیکھیں وہ جیسے شراز صاحب کہہ رہے ہیں کہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں اس طرح کے احتجاج ہوتے تھے، روڈز بلاک ہوتی تھیں، اب تو برطانیہ میں یہ سلسلہ جاری ہے. تو ہر دوسرا محکمہ جو ہے وہ احتجاج کر رہا ہے. حکومت کے پاس فنڈز نہیں ہے، مسائل کا شکار ہے حکومت، بیرونی قرضوں کا دباؤ برطانیہ کے اوپر بہت زیادہ ہے، اور کافی سارے ایشوز ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور اپوزیشن کا بھی کوئی، جیسے ہوتا تھا کہ شیڈو جو گورنمنٹس ہوتی تھیں وہ اس کے متبادل کوئی نہ کوئی پلان پیش کرتی تھی، پبلک میں جاتے تھے، لیکن حالات کوئی پاکستان سے زیادہ مختلف نہیں ہے. یہاں پہ بھی بس وہ بلیم گیم کا چکر ہی ہے، لیکن ٹھوس کوئی کسی قسم کی پالیسی اس وقت نظر نہیں آ رہی، جس کی وجہ سے برطانیہ کے اندر لوگ بڑی پریشانی کا شکار ہیں. اور خاص طور پہ آپ دیکھ لیں کرسمس کے موقع پہ رائل میل جو ہے اس کے ورکرز احتجاج کے اوپر ہیں، ٹرین ورکرز جو ہیں وہ احتجاج کے اوپر ہیں، بس ڈرائیورز احتجاج کے اوپر ہیں. تب تقریباً ہر محکمے کے لوگ احتجاج کے اوپر ہیں تاکہ ان کی ویجز بڑھائی جائیں، لیکن حکومت کے پاس اتنے فنڈز نہیں ہیں کہ وہ ملازمین کی تنخواہیں بڑھا سکے اور ان کی جو ڈیمانڈز ہیں ان کو فل کر سکیں. آپ کو پتا ہے کہ جی ایک اپوائنٹمنٹ کے لیے آپ کو 3 مہینے یہاں این ایچ ایس کے انتظار کرنا پڑتا ہے. آپ یہاں آج آپ کو میسیجز آ رہے ہیں این ایچ ایس کی طرف سے کہ اگر کوئی بہت ضروری نزلہ، زکام، بخار، اس طرح قسم کی کوئی پرابلم ہے تو گھر میں ہی آپ اس کا علاج پیراسیٹامول استعمال کریں، یا آپ فارمیسی کے اوپر جائیں. 111 یا 999 کو ڈائل کرنے کی ضرورت نہیں. اتنا یعنی کہ دباؤ ہے اداروں کے اوپر. اس کی وجہ یہ ہے کہ ریسورسز بہت کم ہے.
اور یہ حکومت کی نااہلی ہے اس وقت برطانیہ کے اندر، اور ان کو جی پتہ نہیں چل رہا کہ اس کرائسس کے اوپر کس طرح سے قابو پایا جی جائے۔ اعجاز صاحب، جی ایک منٹ، میں ذرا شراز خان صاحب، یہ ذکر ہوا حکومتی اقدامات کا، حکومت سے ہونے والی توقعات کا. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ رشی سوناک کی حکومت آنے کے بعد میڈیا میں بڑا زور و شور تھا، کنزرویٹو پارٹی کے بھی یہ دعوے تھے کہ یہ اکانومسٹ ہے بندہ، بڑی اچھی ان کی بیک گراؤنڈ ہے، ہی نوز انز اینڈ آؤٹس آف دا اکانومی، اور توقعات یہ کی جا رہی تھی کہ جی وہ برطانیہ کو ان حالات سے نکال کر آگے لے جائیں گے. کیا وہ توقعات پوری ہوئیں؟ میرے خیال میں بڑا زبردست سوال ہے. جو رشی سوناک ہے اس وقت کنزرویٹو پارٹی کے اندر ایک بہترین یہ سمجھ سکتے آپ، یہ جان لیں کہ ایک بہترین برین ہے جو اکانومی کو سمجھ سکتے ہیں، اور اسی وجہ سے میرے خیال میں یہ پہلی بار ہوا کہ ایتھنک مائنارٹی سے پہلی بار کوئی پرائم منسٹر کی کرسی تک پہنچا. اور میں آپ کو سچی بات بتاؤں، اس پر میں نے پروگرام بھی کیا کہ اگرچہ ان کا بیک گراؤنڈ انڈین نژاد ہیں، ان کا مذہب دوسرا ہے، ہماری انڈیا کے ساتھ رائبری رہتی ہے، ان کی ٹائز اور لنکس وہاں پر موجود ہیں انڈیا کے اندر، لیکن ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے بحیثیت پاکستانی کی. یہ ایک راستہ کھلا ہے کہ کل آج دیکھیں سعادت خان لندن کے میئر ہیں، تو وہ پاکستانی نژاد ہیں، ان کے والد پاکستان سے آئے، ایک بس ڈرائیور کے بیٹے ہیں، اور یورپ میں سب سے زیادہ کوئی پاورفل حکمران یا کسی کا 15 ملین کے قریب آبادی کا شہر ہے لندن، جو ایک پورا ملک کی طرح ہے، اس کے وہ میئر ہیں. تو یہ ایک موقع ملا ہے ہماری ایتھنک مائنارٹیز کے جو بچے ہیں، ان کے مستقبل جو ہے وہ بھی آگے آ سکتے ہیں اور اس ملک کے پرائم منسٹر بن سکتے ہیں. انڈیجنس کمیونٹی میں ہماری ایتھنک مائنارٹی کی اتنی زیادہ آبادی نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اس ٹاپ لیول پہ پہنچا ہے تو اس کی سپورٹ کرنی چاہیے، ریگارڈ لیس ہمارے جو بیک ہوم آپس میں ملکوں کے ایک دوسرے کے ساتھ تناؤ رہتا ہے، انڈیا پاکستان کے تناظر میں جائیں، ہندو مسلم کے تناظر میں جائیں، اس طرح کی جو باتیں ہیں ان کو چھوڑ دیں. بلکہ ہم سب یہاں برٹش ہیں، اور بینگ اے برٹش ہمیں چاہیے کہ یہاں کی باتوں کو پرموٹ کریں. تو یہ ایک بڑا اچھا جسچر تھا ہمارے، خاص کر کے پاکستانیوں کے لیے بھی اور ایتھنک مائنارٹیز کے لیے بھی. اور پھر میں نے اس کو چیک بھی کیا کہ کیا وجہ ہوئی کہ جب اس سے پہلے ان کے مقابلے میں جو دوسری پرائم منسٹر تھی ان کو ترجیح دی گئی، لیکن اب چونکہ وہ 44 دن کے بعد وہ بیچاری لیز ٹروس استعفیٰ دے گئی تھی، تو نیکسٹ جو پرائم منسٹر بننا تھا انہوں نے ہی بننا تھا، اور لوگ اس پر راضی ہوئے. اور پھر 60,000 کے قریب پارٹی جو ورکر تھے یا ممبر تھے انہوں نے بھی پیڈ ان کو ووٹ دیا تھا کہ بیسیکلی آن دا بیسس آف کہ آپ اکانومی کو بہتر کریں گے. لیکن ڈیٹ اتنا بڑا ہے، کورونا نے، لاک ڈاؤن نے ایک ڈیٹ ڈالا ہے بہت بڑا کہ اکانومی نہیں چلی، لوگوں کو گھر بٹھا کر لوگوں کو روزگار یعنی پیسے دیے گئے. جو لوگ ٹیک وے یا ریسٹورینٹس یا چھوٹے موٹے کاروبار کرتے تھے ان کو گرانٹس دی گئی، اور پے در پے 2 سال تک 3 سال تک ان کو کھلایا گیا. دوسری بات یہ کہ مینوفیکچر جو ہے وہ کم ہوگی، یعنی یو کے کی اکانومی اس طرح بوسٹ نہیں کر سکی. لگتا یہی ہے کہ جیسا کہا جا رہا تھا کہ اگر کورونا ختم ہو جائے، لاک ڈاؤن ختم ہو جائے، تو اگلے 10 سال تک 8 سال تک ہماری اکانومی اس جگہ پر واپس آ جائے گی جہاں 2019 میں ہم تھے. اس کے بعد یہ ہوا کہ یوکرین کی وار شروع ہو گئی، جب کرائسس انرجی کے بعد بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، جیسے گیس ہے، الیکٹریسٹی ہے، اس سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں جو ہیں ہمارے پرابلمز یہاں سے شروع ہوئے، جس سے مہنگائی، جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے، گیس مہنگی ہوتی ہے، تو یہ جو مینوفیکچرنگ جو ہے یا ٹریولنگ ہے یا ٹرانسپورٹ ہے، اس کا بہت عمل دخل ہوتا ہے. جب پیٹرول اور انرجی کرائسس بڑھ جاتی ہیں، ہر چیز سے منسلک ہوتی ہے، اس وجہ سے انفلیشن بہت زیادہ بڑھا ہے. اب توقع تو یہی کی جا رہی تھی، ہم یہ سوچ رہے تھے کہ رشی سوناک اس اکانومی کو بہتر کریں گے، لیکن میرے خیال میں ان کو اس حوالے سے ٹائم چاہیے ہوگا. اور خاص کر کے جب تک یوکرین کی وار جو ہے وہ بند نہیں ہوتی. آج آپ دیکھیں کہ یوکرین کے جو صدر ہیں زیلنسکی، وہ یونائٹڈ نیشن میں گئے تو انہیں ایک ہیرو کا ریسیپشن جو بائیڈن نے دیا. 1 بلین کے قریب جو ہے امداد بھی دینے کی کوشش کی. نیٹو کے تمام ممالک، جس میں یو کے بھی، یہ پیسے وہاں پمپ کر رہے ہیں کہ رشیا کے ساتھ جو وار ہے وہ یوکرین جیت نہ سکے، یہ رشیا جیت نہ سکے، بلکہ
वहां कब्जा न हो सके, लेकिन अफसोस से कहना पड़ रहा है कि जंग हार रहे हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारा पैसा, जो रेवेन्यू इकट्ठा होता था यानी टैक्स की माद में, वो बहुत, जब मैन्युफैक्चरिंग उस तरह की नहीं हो रही है तो टैक्स की माद में जो पैसा जमा होना था पिछले 3 सालों में, वो जमा नहीं हो सका, क्योंकि अपनी जेब जी, से पैसे खिलाते रहे। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। मेरा अगला सवाल आपसे ये है सर, एजाज अफजल साहब, मैं ये जानना चाहूंगा आपसे कि पर्टिकुलरली कोविड-19 के बरतानिया की मईशत पर क्या असरात मुरतब हुए हैं आपकी नजर में? देखें जी, कोविड-19 ने सिर्फ बरतानिया की इकानमी पे नहीं बल्कि पूरी दुनिया की इस इकानमी को कोविड-19 की वजह से बहुत बड़ा धचका लगा। आप देख लें, तमाम की तमाम इंडस्ट्रीज जो हैं दुनिया सारी की, वो बैठ गईं और इसका बराह रास्त जो है वो दुनिया सारी की जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज थे या जो तरक्की पजीर ममालिक थे, तमाम के तमाम इससे मुतासर हुए हैं। आप देख लें कि कोविड-19 के वक़्त जिस तरह की पॉलिसी बोरिस जॉनसन ने इख्तियार की, वो बिल्कुल एक मसनूई पॉलिसी थी। ये वही पॉलिसी का हिसाब-किताब था जिस तरह कभी किसी दौर में हम पाकिस्तान में देखते हैं कि डॉलर का जिन जो है वो बोतल में बंद हो गया, कभी जो है वो निकल गया। तो ये भी एक वक़्ती एक जो पॉलिसी थी और जो इकोनॉमिस्ट थे दुनिया भर के या बरतानिया के, वो इसका इज़हार खदशे का कर रहे थे कि कोविड-19 का जो पीरियड है जैसे ही खत्म होगा, तो बरतानिया में एक बड़ा रिसेशन आएगा और उस रिसेशन का मुकीम साहब आगाज़ हो चुका है। और इस जल्दी पे तेल का काम किया है जो यूक्रेन और रशिया की वार है इसने। चाहे जाए कि ये हो सकता है कि इसका असर आहिस्ता-आहिस्ता होता, कि बरतानिया की इकानमी के ऊपर आहिस्ता-आहिस्ता इसका असर पड़ता। लेकिन यूक्रेन की वॉर की वजह से बहुत जल्दी इसके असरात जो है वो नज़र आना शुरू हो गए हैं और हुकूमत इसके लिए तैयार नहीं थी। हुकूमत की इसके लिए कोई उस तरह की प्लानिंग, अगर प्लानिंग होती तो हुकूमत इसके ऊपर बताती, कौम को एतमाद में लेती, क्योंकि हुकूमत खुद ही पॉलिटिकली इंस्टेबिलिटी का शिकार होगी। प्राइम मिनिस्टर एक तब्दील हो रहा है, दूसरा आ रहा है, इनको समझ नहीं चल रही थी कि क्या किया जाए। हालांकि ऋषि सुनाक जो है, ही वाज द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, इससे पहले भी इसी हुकूमत का वो हिस्सा थे। बोरिस जॉनसन के दौर में वो चांसलर थे, लेकिन यह है कि पॉलिसी इन्हीं की थी। इन्हीं को बताना था कि अब 2019 के बाद जो हालात पैदा होंगे वो क्या होंगे, इनको सब कुछ पता था। लेकिन जिस तरह के मामलात हुए उसकी वजह से बरतानिया इस वक्त काफी मुश्किलात का शिकार है। और जब तक ये यूक्रेन की वार जो है ये किसी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचती, बरतानिया और यूरोप पूरा, अमेरिका को इससे इतना बड़ा नुकसान नहीं है जितना यूरोप और बरतानिया को नुकसान हो रहा है। और खास तौर पे जो जी, हमारे एशियन कंट्रीज हैं वहां पे भी इसका अच्छा खासा असर पड़ा है, गंदम की वजह से, बेहतर। तेल की वजह से। जो उसके काफी असरात पाकिस्तान के ऊपर भी, हिंदुस्तान के अंदर भी ये देखने को मिल रहे हैं और बरतानिया इससे बहुत ज्यादा मुतासर हुआ है। आप देखें कि जी, चीजों की कीमतों में किस कदर जो है वो कीमतें बढ़ गई हैं। तो ये कोविड जी, 19 और यूक्रेन वार जो है, इन्होंने मिल के बरतानिया की जो इकानमी है इसके ऊपर हमला किया है और जिसकी वजह से आज बरतानिया के लोग जो हैं हमें सड़कों के ऊपर एहतजाज करते हुए नजर आ रहे हैं और हुकूमत इन लोगों की दाद रसी करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि हुकूमत को ठीक है। पता है कि हुकूमत के पास फंड ही नहीं है, किस तरह खान से इनको साहब, एक अकोमोडेट कर पाएगी। जी एजाज भाई, थैंक यू। मैं जरा खान साहब से एक सवाल पूछना चाहूंगा सर, ये ब्रेक्सिट से निकल के बरतानिया को फायदा हुआ या नहीं हुआ आपकी नजर में? कहा तो यही जा रहा था, मैं तो इसका मुखालफ था, बल्कि ये यूरोपियन यूनियन न छोड़ने के बारे में मैंने कई प्रोग्राम लिखे, कॉलम मैंने लिखे इसके ऊपर, और मैं वो आदमी था जिसने एक तरह की कैंपेन भी चलाई कि हमें इससे नुकसान होगा। 27 ममालिक में हम फ्री जाके काम कर सकते थे, वो यहाँ पर आके काम कर सकते थे वर्कर्स, और जिस तरह के इश्यूज इस वक्त हमें देखने को मिल रहे हैं उस तरह के हमें नहीं देखने को मिलेंगे। और ये इन्होंने कहा था कि हम चूंकि जब यूरोपियन यूनियन के से बाहर निकल जाएंगे तो हम अपनी चीजें आइन साजी करेंगे, बरतानवी लॉ के ऊपर पार्लियामेंट का वापस हम अपना चार्ज संभाल लेंगे, हम एक सॉवरेन स्टेट हैं, हम अपने फैसले खुद करेंगे। ब्रसल में बैठे हुए छोटे छोटे यूरोपियन मुल्क जो है 4-4, 5-5 मिलियन की आबादी वाले, वो हमें कंट्रोल करते हैं, वो नहीं करेंगे। होना तो यही चाहिए था, लेकिन हो नहीं सका। फिर इन्होंने ये कहा कि हमें जो यूरोपियन पाबंदियां लगाते हैं कि फलां के साथ मायदा ना करें, फलां के साथ मायदा न करें, तो हम ओपनली
मायदे करेंगे, अपनी चीजें बाहर भेजेंगे और बाहर की चीजें यहाँ आएंगे, लाएंगे, उन ममालिक के साथ तजारत करेंगे जैसे पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, इंडिया है, दूसरे ममालिक हैं। तो हमें सस्ती चीजें जो है, चाइना है, सस्ती चीजें यहाँ पे बेचेंगे और ये मामलात करेंगे, इकॉनमी हमारी बेहतर हो जाएगी। लेकिन हुआ ये कि सबसे पहला जो इसका नुकसान में वो ये हुआ कि हम देखते हैं कि आज केयर वर्कर्स हमारे पास नहीं है, शॉर्टेज ऑफ केयर वर्कर्स की। जी, जो बिल्कुल। ओल्ड पीपल वगैरह है वो सारे सफर कर रहे हैं और नर्सिस का की शॉर्टेज है, एनएचएस को बहुत वर्कर्स की जरूरत है, एनएचएस को के जो नर्सिस हैं उसकी हमें जरूरत है। इसी तरह जो हमारी बरामदात हैं या दरामदात हैं उसमें वाज़ह तौर पर कमी हुई है, हालांकि ये बढ़ना चाहिए था, ये कमी हुई है, अभी कोई इस तरह के मायदे ये नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी तरह जो रेवेन्यू है, जैसे अमदाद बाहर के मुल्कों को ये देते भी हैं, अमेरिका को खास करके जाती है, यूनाइटेड नेशंस का खर्चा है, ये सारी चीजें वो खर्चे भी कम नहीं हो सके और फिर जो डेट्स हैं वो भी बहुत ज्यादा है। इस वजह से मेरे ख्याल में हम अपनी चीजें मैनेज नहीं कर पा रहे हैं और जिस तरह का रेफरेंडम में ठीक है हमें सब बाग दिखाए गए थे वो पूरा नहीं हुआ। और ये दिस इज स्टोरी फॉर यू, दिस इज अ ठीक है गवर्नमेंट सर। पार्टी which always runs and look after the people who are rich, their interest, not for the poor जी, people. तो इसको बदलना थैंक यू। होगा जी। ठीक है सर। एजाज फजल साहब, 1 मिनट है हमारे पास। आखिरी सवाल ये है कि लंदन के पाकिस्तानी नजाद मेयर सादिक खान ने तीसरी मरतबा मेयर के इंतखाब में जाने का ऐलान किया, इसको आप कैसे देखते हैं? जी, बड़ी अच्छी बात है और मेरे ख्याल में वो बन जाएंगे, क्योंकि लंदन आपको पता ही है मल्टी कल्चरल मल्टी फेथ एक सिटी है दुनिया का, जहाँ पे अक्सरियत आपको पता है कि जो अकलीतें हैं वो आबाद हैं लंदन के अंदर, और उन अकलीतों में अक्सरियत जो है वो मेरे ख्याल में मुसलमानों की है, चाहे वो अरब मुसलमान हैं, चाहे वो एशियन मुसलमान हैं। और वैसे भी सादिक खान की जो कारकर्दगी थी बहुत अच्छी थी, जिसकी वजह से उनको पिछली दूसरी दफा सिलेक्ट किया गया था। मेरा ख्याल है वो इस दफा भी मुंतखब हो जाएंगे, लगता है ऐसे ही है। अब पॉलिटिकल के वैसे भी लेबर पार्टी का इस वक्त अगर देखा जाए तो जो कंजर्वेटिव पार्टी के मुकाबले में उनका ग्राफ काफी बड़ा है। इस वजह से मेरा ये ख्याल है कि सादिक खान बड़े इजीली लंदन के मेयर तीसरी दफा मुंतखब हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया जी, आप दोनों की तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू। आपका शुक्रिया। थैंक यू। ख़वातीन व हज़रात, ये था आज का प्रोग्राम जिसमें हमने बरतानिया में होने वाली हड़तालों, मईशत की सूरत हाल, हुकूमत से वाबस्ता तवक्कुआत और दीगर अमूर को ज़ेर बहस लाया। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।